बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, मैं राना उज़ैर हूँ। 9 मार्च 2026 सोमवार का दिन। अमेरिका ईरान जंग की वो खबर आ चुकी है। सहरी के वक्त ईरानी सुप्रीम लीडर का ऐलान होता है। ईरान के नए सुप्रीम लीडर जो आए हैं, मैं उनके हवाले से आपको खबरें तो दूंगा, लेकिन उनके आते ही अमेरिका की डेल्टा फोर्स की जानिब से एटमी हमले की इतलाआत सामने आ रही हैं। और इसके अलावा ब्लूमबर्ग क्या रिपोर्ट कर रहा है, अमेरिकी मीडिया क्या रिपोर्ट कर रहा है और दीगर इंटरनेशनल मीडिया आउटलेट्स, उनकी रिपोर्टिंग आपके सामने रखी जाएगी कि नए सुप्रीम लीडर के ऐलान के बाद एटमी हमला होना। अमेरिका और इजराइल जो है मिलकर ईरान के खिलाफ अब क्या करने जा रहे हैं। जंग का इंतहाई खतरनाक तरीन मरहला। ईरानी कमांडर्स जो हैं वो भी इस वक्त मुकम्मल तौर पर हाई अलर्ट हैं। पहली मर्तबा अमेरिकी और ईरानी कमांडोस एक दूसरे के आमने सामने आने जा रहे हैं। तमाम तर तफसीलात आपके सामने रखी जाएंगी। आगे बढ़ने से पहले आप सबसे मेरी दरख्वास्त होगी कि आपने इस चैनल को लाजमी तौर पर सब्सक्राइब करना है, बेल आइकन को जरूर प्रेस करें। कमेंट सेक्शन में आप इस जंग के हवाले से अपना क्या फीडबैक रखते हैं वो कमेंट सेक्शन में हमें जरूर बताइएगा। आगे बढ़ते हैं जनाब। इस वक्त ईरानी जो स्पीकर पार्लियामेंट है, उनका एक इंटरव्यू जो है वो नशर हुआ है और वो अपने इंटरव्यू में ये बात करते हैं कि हमारे इमाम खामनाई ने हमें वसीयत की थी कि अगर ईरान पर अमेरिका इस्राइल हमला करेंगे तो जंग की आग को फैला देना, इसे इलाकाई जंग बना देना, इसे रीजनल वॉर बना देना। और इस वजह से हमने इस रीजन के जितने भी ममालिक थे जहां पर अमेरिका के इंटरेस्ट थे, अमेरिका के फौजी अड्डे थे, उनके कोई मैसेजेस थे, हमने उन सब के ऊपर जो है अटैक किया। अमेरिका ने गलत अंदाजा लगाकर ईरान से पंगा लिया। वो सोचते थे कि 3 दिन में जंग जीत जाएंगे, मगर अब उन्हें सबक सिखाएंगे कि आइंदा वो ईरान पर हमले करने का सोच भी नहीं सकेंगे। अगर दुश्मन ने हमारी सरजमीन पर कदम रखा तो बहुत मार पड़ेगी। ट्रंप नेतन्याहू का गुलाम बना हुआ है, शायद एप्सिन फाइल्स का भी कोई असर हो। ईरान अमेरिका अगर हमारे इंफ्रास्ट्रक्चर या अवामी जरूरियात को निशाना बनाएंगे तो हम भी फौरी यही काम करेंगे। हमने अमेरिकी बहरी बेड़ों को मार भगाया है और इसराइली आयरन डोम को भी जला दिया है। ये ईरान के पार्लियामेंट के जो स्पीकर हैं, उनका एक इंटरव्यू है जिन्होंने इस पूरी जंग का नक्शा खींच दिया। और उनके इंटरव्यू से नजर आता है कि अमेरिका की फौजें जल्द ईरान में दाखिल होने जा रही हैं। लेकिन ये मामला क्या हैं, आगे बढ़ते हैं जनाब। इस वक्त जो मजीद खबरें आ रही हैं कि ईरान है स्ट्रक द यूएस फिफ्थ फ्लीट बेस इन बहरीन। बहरीन में अमेरिका की जो बेस है उस पर ईरान की तरफ से मजीद मिसाइल दागे गए हैं। बैलिस्टिक मिसाइलों का इस्तेमाल हो रहा है, खैबर शिकन मिसाइलों का इस्तेमाल हो रहा है। ईरान ये बात कर रहा है कि हम किसी सूरत जो है वो सरेंडर नहीं करेंगे। नंबर 1। नंबर 2 जनाब, डोनाल्ड ट्रंप की जानिब से एक धमकी दी गई थी कि अगर आयतुल्लाह खामनाई के बेटे को दोबारा से सुप्रीम लीडर लगाया गया या उसी की जानशीनी उनको मिलती है तो आपको संगीन नताइज का सामना करना पड़ेगा। तो फिर क्या हुआ, अब ईरान के नए सुप्रीम लीडर जो हैं उनका इंतखाब होना था। उनका नाम आज सिलेक्ट हुआ और अब अनाउंस कर दिया गया, जिसको रॉयटर्स से लेकर दीगर इंटरनेशनल मीडिया जो है वो रिपोर्ट कर रहा है। ईरान ने इस खबर की तस्दीक कर दी है कि आयतुल्लाह खामनाई के बेटे मुश्तबा खामनाई वो ईरान के आइंदा के सुप्रीम लीडर जो है वो होंगे। मशहद से जो इमाम रजा का मज़ार है वहां से ऐलान भी हो गया है और अब ये जो मुश्तबा खामनाई है, आयतुल्लाह खामनाई के बेटे, ये ईरान के नए सुप्रीम लीडर जो है मुंतखब हो चुके हैं। तो ट्रंप की धमकी के बाद ईरान ने फौरी तौर पर वो काम कर दिया और ये मैसेज दिया है कि हम किसी सूरत जो है वो सरेंडर नहीं करेंगे, हम ये जंग आखिरी दम तक लड़ते रहेंगे। ये ईरान ने मैसेज दिया है। दूसरी जानिब अब अमेरिका क्या करने जा रहा है, एक तो अमेरिका के फौजी अड्डे खाली होने जा रहे हैं क्योंकि अमेरिका एक बहुत बड़ी प्लानिंग के साथ अब इस खत्ते के अंदर आएगा या ईरान में दाखिल होगा। अब ये जो खबर आ रही है कि स्टेट डिपार्टमेंट सेड टू ऑर्डर डिप्लोमेट्स इन सऊदी अरेबिया टू लीव, यानी कि जितने भी डिप्लोमेट्स थे अमेरिका के सऊदी अरेबिया में, उनको फौरी तौर पर सऊदी अरेबिया छोड़ने की हिदायत जारी कर दी गई है। और ये बताया गया है कि आप फौरी तौर पर जो है वो जितने भी यूएस एम्प्लॉयज हैं वहां पर एक बहुत बड़ी वॉर छिड़ सकती है, तो लिहाजा आप ये जो है मुल्क छोड़ जाएं। तो इससे नजर आता है कि ये खत्ता, इस पूरे का पूरा खत्ता स्टेक पे लग चुका है और अब आप इस खत्ते को इस आग से नहीं बचा सकते। और ये अमेरिका का वहां से निकलना ये बताता है कि अब बड़ी जंग की तैयारी हो रही है, अब किसी बड़े ऑपरेशन की तैयारी हो रही है। वो बड़ा ऑपरेशन क्या है, जरा मैं वो खबरें भी आपको देना चाहता हूं। इस वक्त वाशिंगटन पोस्ट जो खबर रिपोर्ट कर रहा है वो कहते हैं कि 2 ships owned by Iranian company that the US has accused of supplying material to Tehran's ballistic missile program departed a Chinese chemical storage port this week laden with cargo and headed for Iran। ये वाशिंगटन पोस्ट कहता है कि चीन ईरान को मिसाइलों का केमिकल मवाद दे रहा है जिससे ईरान मिसाइल बनाकर अमेरिका इसराइल पर मारता है।
یہ واشنگٹن پوسٹ جو ہے وہ رپورٹ کر رہے ہیں کہ اس طرح کے میزائل دیے جا رہے ہیں, اس طرح کے کیمیکلز دیے جا رہے ہیں, ان کیمیکلز کا استعمال جو ہے وہ ایران کرتا ہے, اور وہ ان کو کون دے رہا ہے؟ چائنا دے رہا ہے, جن کو امریکہ اور اسرائیل پر یہ میزائل مارے جا رہے ہیں, یعنی کہ بیک اینڈ کے اوپر جو ہے وہ چائنا کھیل رہے ہیں, اور چائنا بیسیکلی ہی میزائل امریکہ اور اسرائیل پر مار رہے ہیں. یہ واشنگٹن پوسٹ کی جانب سے وہ خبر دی گئی ہے. دوسری جانب مزید اس کو لے کر الجزیرہ بھی رپورٹ کر رہا ہے, اور دیگر انٹرنیشنل میڈیا بھی خبریں دے رہے ہیں کہ ول دا یو ایس ایکسپینڈ ایران آپریشن فرام ایئر وار ٹو گراؤنڈ پش, یعنی کہ کیا امریکہ یہ فضائی جنگ کو زمینی جنگ میں بدلنے جا رہے ہیں, اور جو ایران کا آپریشن ہے اس کو پھیلائیں گے. یعنی کہ امریکہ میں فوجیوں کی چھٹیاں جو ہے مکمل طور پر کینسل کر دی گئی ہیں, کسی بڑے زمینی آپریشن کی تیاریاں کی جا رہی ہیں. تمام تر فوجیوں کی اس وقت چھٹیاں کینسل ہیں, ان کی جو ٹریننگز ہیں ان کو تمام پوسٹ پون کیا گیا ہے, اور اس کے علاوہ جو فوجی جو ہے وہ چھٹیوں پر گئے تھے ان کو واپس بلایا گیا ہے, کہ امریکہ ایک بڑے اس وقت پلاننگز کر رہا ہے کہ ایک بڑے زمینی آپریشن کی تیاریاں کی جا رہی ہیں. کسی بھی وقت امریکہ کی فوجیں, امریکہ کی ڈیلٹا فورس ہے وہ ایران میں داخل ہو سکتی ہے. اس کے علاوہ نجم سیٹھی صاحب سینئر صحافی ہیں, اور وہ یہ رپورٹ کر رہے ہیں کہ میرا خیال ہے کہ آخری سٹرائک ہے, اور اگر ایران نے سرنڈر نہ کیا تو امریکہ نیوکلیر پاور استعمال کر سکتا ہے. ایران کے 2 چھوٹے شہر نشانہ بنائے جا سکتے ہیں, جیسے امریکہ نے جاپان میں ہیروشیما اور ناگاساکی پر بم مارے تھے, بالکل اسی طرح سے امریکہ نیوکلیر بم جو ہے وہ ایران کے 2 چھوٹے شہروں کے اندر مارے گا. اور دوسری جانب جو بلومبرگ کی رپورٹنگ ہے وہ بہت امپورٹنٹ ہے. یو ایس کنسیڈر آئیڈیاز آف اسپیشل آپریشن ٹو سیز ایرانز یورینیم. امریکہ اور اسرائیل جو ہے وہ ایک نیا منصوبہ تیار کر رہے ہیں. وہ منصوبہ بلومبرگ کے مطابق کہ فوج بھجوانے کا نیا منصوبہ ہے. یعنی کہ یہ کہا جا رہا ہے کہ امریکہ اور اسرائیل کے پاس یہ انٹیلیجنس ہے. یہ بلومبرگ کی خبر میں رپورٹ ہوا کہ ایران کے پاس یورینیم کا اتنا خفیہ ذخیرہ موجود ہے کہ اگر اس یورینیم کو خالص کیا جائے تو اس سے 11 سے 12 ایٹم بم تیار ہو سکتے ہیں. امریکہ اور اسرائیل اس خالص یورینیم کی کھوج میں لگے ہوئے ہیں. جیسے ہی یورینیم مواد کی پن پوائنٹ جگہ معلوم ہو جائے گی کہ ایران نے اس کو کہاں پر چھپایا ہوا ہے, تو امریکہ اور اسرائیل اس مواد کو قبضے میں لینے کے لیے فوری طور پر اپنے خصوصی فوری دستے ایران کی زمین میں اتار دیں گے. یعنی کہ امریکہ کے ساتھ اسرائیل کی فوجیں جو ہے وہ ایران کی سرزمین پر اتریں گی, اور یہ ایک پورا گراؤنڈ تیار کیا گیا. اپنے آپریشن کو لیجیٹیمیٹ کرنے کے لیے کہا گیا ہے کہ ایران کے پاس اتنے مہلک کیمیکلز ہیں جو چائنا دیتا ہے. دوسرا کہا گیا ہے کہ ان کے پاس اتنے خطرناک یورینیم کی انرچمنٹ ہے جس سے یہ 10 سے 12 ایٹم بم بنا سکتے ہیں, تو لہٰذا ہم اس کی کھوج لگا رہے ہیں. یہ عراق وار میں بھی ہوا تھا. عراق پر الزام لگایا گیا تھا کہ آپ کے پاس بڑے بایولوجیکل ویپن موجود ہیں, بڑے مہلک قسم کے ہتھیار ہیں, ہم نے اس کو تباہ کرنا ہے. اور پھر ایران پر پہلے بمباری ہوئی تھی, پھر عراق کے اندر پھر اپنی فوجیں وہاں پر امریکہ نے اتار دی تھی. تو بالکل اسی طرز کا یہ آپریشن کرنے جا رہے ہیں کہ یہ پہلے ایران کے آپریشن کو لیجیٹیمیٹ کر رہے ہیں کہ ایران میں یہاں پر یہ چیزیں موجود ہیں, تو مہلک ویپنز ہیں, تو ہم نے اس کو تباہ کرنا ہے. تو امریکہ اور اسرائیل اپنی فوجیں وہاں پر اتار سکتے ہیں. تو یہ صورتحال اس وقت بڑی سنگین اور بڑی خطرناک مرحلے میں داخل ہو چکی ہے. یعنی کہ جنگ کا خطرناک ترین مرحلہ ہے کہ امریکہ اب اپنے ڈپلومیٹس کو مڈل ایسٹ سے نکالنا شروع ہو چکا ہے. سعودی عرب سے بھی اس نے اپنے ڈپلومیٹس کو نکال دیا ہے. تو اس کا واضح طور پر مطلب ہے کہ اگر امریکہ ایسا کرتا ہے یا ایران کے پاس یہ انفارمیشن پہنچ گئی, کیونکہ اس سے پہلے رشیا اور چائنا سیٹلائٹ امیجز ایران کو دے رہے ہیں امریکہ کے حوالے سے کہ کہاں پر ان کا تھاٹ ڈیفنس سسٹم ہے, کہاں پر ان کا ہیلی کاپٹر ہے, کہاں پر ان کا جنگی ہتھیار ہے, اور کہاں پر تم نے اسٹرائک کرنی ہے, کہ ساری سیٹلائٹ امیجز جو ہیں وہ چائنا اور رشیا کی جانب سے ایران کو دی جا رہی ہیں. اور اگر امریکہ یہ سارا کچھ کرتا ہے تو کیا ایران کے پاس انٹیلیجنس انفارمیشن نہیں ہوگی کہ آج امریکہ اور اسرائیل کی فوجیں زمینی کارروائی کرنے جا رہی ہیں ایران کے اندر, تو اس سے پہلے اگر ایران نے کوئی ایٹمی حملہ کر دیا تو پھر کیا ہوگا؟ یہ سوالات ہیں جس کو لے کر امریکہ کے تمام تر انٹیلیجنس ایجنسیز جو ہیں وہ سر جوڑ کر بیٹھ گئی ہیں. اور بتایا گیا ڈونلڈ ٹرمپ کو 18 انٹیلیجنس ایجنسیز کی رپورٹ ہے کہ ایران کے اندر زمینی آپریشن کامیاب نہیں ہو سکتا, یہ بتا دیا گیا ہے. لیکن اب ایران کے حوالے سے امریکہ کیا فیصلہ کرے گا, یہ اگلے 24 سے 48 گھنٹے جو ہے بہت ڈیسائسو اس حوالے سے ہو چکے ہیں. اب تک کے لیے اتنا ہی. اپنا خیال رکھیے گا, اور اس چینل کا اپنے لازمی طور پر خیال رکھنے والے کے بعد پاکستان زندہ باد.